बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 16 जून साल 2026 और मैं आपका मिज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे बखैर आफियत होंगे। सऊदी अरब और ईरान के दरमियान बराह रास्त राब्तों का एक सिलसिला शुरू हो चुका है और पहली मरतबा हम देख रहे हैं कि यूएई का गरूर भी खाक में मिल चुका है। यानी बिन जायद जो है अब वो भी ईरान को एप्रिशिएट करने पर मजबूर हो चुका है। वो कंट्री, वो मुल्क जो इस जंग को चाहता था कि कभी भी रुकनी नहीं चाहिए, यानी इसराइल और यूएई ऐसे कंट्री हैं जो ये चाहते थे कि बस ईरान तबाह बर्बाद होना चाहिए, उसके ऊपर अटैक ही अटैक होने चाहिए। लेकिन चूंकि ईरान ने धूल चटाई है, दांत खट्टे किए अपने दुश्मन के, और फिर पाकिस्तान ने एंट्री करके अब सीज फायर करवा दिया है, तो पूरी दुनिया चूंकि मुबारकबाद पेश कर रही थी पाकिस्तान को, तो यूएई अब भी पाकिस्तान को मुबारकबाद तो नहीं पेश कर सका, लेकिन उसका गरूर जो है वो टूट चुका है। किस तरह से जो स्टेटमेंट सामने आई है वो आप सुनेंगे तो आप खुद कहेंगे। इसके साथ साथ जो ईरान के साबिक सुप्रीम लीडर थे शहीद अली खामनाई, उनका बयान इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर आग की तरह फैल गया। साबिका उनका स्टेटमेंट है, लेकिन इतना ज्यादा इस वक्त वायरल हो रहा है और बड़ा जबरदस्त किस्म का बयान है। और इस बयान ने अमेरिका और मिडल ईस्ट के अंदर जो उसके हवारी मौजूद हैं उनकी सफों के अंदर आग लगा दी है, सफे मातम जो है वो बिछा दी है। ट्रंप का अहम तरीन स्टेटमेंट सामने आ चुका है, ट्रंप जनेवा पहुंच चुका है। आए इन तमाम चीजों को डिटेल के साथ देखते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी जरूर फरमाएं और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। सबसे पहले नाज़रीन किराम मैं आप लोगों को बताता चलूं कि इस वक्त जो अमेरिका के सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, वो इस वक्त जनेवा पहुंचे हैं और जनेवा से फिर फ्रांस पहुंच चुके हैं। जो G7 समिट है उसके अंदर उन्होंने बाकायदा तौर पर शिरकत करनी है। और G7 समिट में अंदर अमेरिका, फ्रांस, बरतानिया, जर्मनी, इटली, जापान, कनाडा और यूरोपीय यूनियन के लीडर्स आप जानते हैं कि शामिल होते हैं। और ये तकरीबन पिछले 52 साल से 50 साल से जायद इसको अरसा हो चुका है और हर साल ही इसका इनेकाद किया जाता है। इस बार इजलास के अंदर जो बहुत अहम तरीन चीज है, जो अहम तरीन मौजू है, टॉपिक है जिस पर जो है वो डिस्कशन की जाएगी, उसमें अमेरिका ईरान अमन मुआहदे पर बातचीत होगी और यूक्रेन, मुआशी मसाइल और दीगर अहम तरीन जो मामलात हैं उन पर बातचीत की जाएगी। वहां इस वक्त जो है वो ट्रंप पहले ही पहुंच चुके हैं। दूसरी तरफ सदर ट्रंप ने एक स्टेटमेंट भी जारी कर दिया है। जो हालिया मुआहदा हुआ है जिसका पाकिस्तान के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने एतराफ किया और सोशल मीडिया के ऊपर बताया और जंग बंदी हो गई, तो ईरान के साथ उन्होंने कहा कि मुआहदे पर दस्तखत हो गए हैं। ट्रंप ने यह स्टेटमेंट जारी किया, उसने कहा कि अपना हुर्मस को जुमे को मुकम्मल तौर पर खोल दिया जाएगा। ईरान के पास अब जोरी हथियार नहीं होंगे। अपना हुर्मस से तेल गिर रहा है और स्टॉक बढ़ रहा है। उम्मीद है कि ईरान के साथ अच्छे ताल्लुकात होंगे। अपना हुर्मस खुल चुकी है, मुकम्मल जुमे को खुलेगी। जुमे के बाद किसी वक्त ईरान डील का मतन जारी करेंगे। यूक्रेनी और रूसी सदूर के साथ भी अच्छी बातचीत हुई है। यूक्रेनी और रूसी सदूर मुज़ाकरात के लिए तैयार नजर आ रहे हैं। देखते हैं कि क्या होता है। फ्रांसीसी फौज अपना हुर्मस में मदद के लिए तैयार है। पेशकश कबूल करना अमेरिका पर ही मुनहसर है। तो ये नाजरीन मोहतरम एक अहम तरीन स्टेटमेंट जारी की है सदर डोनाल्ड ट्रंप ने। लेकिन अब इस तमाम तर बयान के अंदर जो एक चीज है वो बड़ी भयानक है और वो इसी वजह से अभी तक ज़ेरे बहस है, वो अभी तक फाइनल नहीं हो सकी मुज़ाकरात के अंदर। वो ये थी कि ट्रंप ने कहा कि ईरान के पास अब जोरी हथियार नहीं होंगे। लेकिन ये अब जोरी हथियार की बात हो रही है, अफसुदा यूरेनियम की बात नहीं हो रही। तो मुमकिन तौर पर हो सकता है कि अफसुदा यूरेनियम ईरान के पास ही रहे, क्योंकि ईरान ने पहले दिन कहा था कि अफसुदा यूरेनियम हमारे पास रहेगी, स्टेट ऑफ हुर्मस पर हमारा मुकम्मल कंट्रोल रहेगा, रजीम चेंज भी यही रहेगी, हम अपनी रियासत के अंदर ना किसी की मुदाखलत बर्दाश्त करेंगे और जो हमारी रियासत के लिए, हमारी रियासत के लोगों के लिए बेहतर होगा, यानी जो खुद मुख्तारी है, सालमियत है, उबुल वतनी है, उसके ऊपर, डिग्निटी के ऊपर किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज नहीं किया जाएगा। बल ट्रंप ने ये स्टेटमेंट जारी कर दी है। आप लोगों को याद होना चाहिए कि इस जंग के दौरान जो मुत्तहिदा अरब अमारात है उसने नाज़रीन मोहतरम वाज़े तौर पर उसका एक ये मौक़िफ़ था और खुला मौक़िफ़ था, और आयरन डोम सिस्टम तक अगर किसी मुल्क के अंदर लगे हैं तो वो आप जानते हैं कि वाहिद यूएई है। यानी इजराइल ने किसी को अगर डोनेट किए या सेल किया तो वह वो यूएई है। तो वहां पर लगाए गए, यानी इस कदर वो ईरान के खिलाफ जो पार्टियां थी उनके साथ थे और उनका ये मौक़िफ़ था कि अगर ईरान को अब छोड़ दिया जाएगा तो ये ज्यादा मजबूत हो जाएगा, लिहाजा इसके ऊपर तबाहकुन अटैक जारी रहने चाहिए। लेकिन अभी इनका भी गरूर टूट चुका है।
وہ کیا کہتے ہیں، رسی تو جل گئی لیکن بل نہیں گئے. پھر بھی تعریف جو ہے وہ پاکستان کی یہ نہیں کر سکے اور نہ ہی ایران کی کھل کر تعریف کر چکے ہیں. جو سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے وہ ذرا آپ سن لیں. متحدہ عرب امارات کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا. متحدہ عرب امارات نے علاقائی سلامتی اور استحکام کو مضبوط بنانے کے لیے سفارتکاری اور بین الاقوامی قانون کی پابندی کی اہمیت پر زور دیا ہے. مکمل بیان ان کا یہ ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان معاہدہ یعنی میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ MOU پر ہونے والے اعلان کے تناظر میں متحدہ عرب امارات نے گفتگو اور سفارتکاری کو ترجیح دینے اور بین الاقوامی قانون کی پابندی کی اہمیت کا اعادہ کیا ہے تاکہ اس طرح علاقائی سلامتی اور استحکام کو مزید مضبوط بنایا جا سکے. وزارت خارجہ نے معاہدے کی تمام شقوں کی مکمل پابندی کی اہمیت پر زور دیا، جس میں خطے میں دشمنی کا فوری اور جامع خاتمہ، ریاستوں کی خود مختاری کا احترام، اچھے ہمسائیگی کے اصولوں کی پاسداری. اب ان کو بڑے یاد آ رہی ہے یہ چیز کہ اچھا ہمسائیگی جو ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے اور اس پر اصول ہونے چاہیے. تو پہلے جو ایران بھی تو آپ کا ہمسائی تھا، آپ امریکہ کو اپنے اڈے دے رہے تھے اور بیماری اس کے اوپر کروا رہے تھے. بہرحال دیر آئے درست آئے، عقل ٹھکانے آ گیا، یہ بڑی بات ہے. بین الاقوامی قانون کی سختی سے پابندی، سمندری راستوں اور بین الاقوامی نیویگیشن کی آزادی کی حفاظت شامل ہے. خاص طور پر آبنائے ہرمز کے ذریعے ٹریفک کے مسلسل اور غیر متعطل نقل و حرکت کو یقینی بنانا، جو علاقائی اور عالمی سطح پر سلامتی، استحکام اور معاشی خوشحالی کو فروغ دے گا. وزارت نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی قیادت میں کیے گئے سفارتی اقدامات کی تعریف کی. اب دیکھیں یہاں پر بھی منافقت دکھائی ہے، پاکستان کا نام نہیں لیا، ایران کا نام نہیں لیا. کہتے ہیں کہ وزارت نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی قیادت میں، قیادت جناب والا ایران کی کوئی نہیں ہے، کہتے ہیں قیادت میں کیے گئے سفارتی اقدامات کی تعریف کی جنہوں نے اس معاہدے تک پہنچنے میں عام ترین کردار ادا کیا. سعودی عرب، قطر، پاکستان، ترکیہ نے کوئی کردار ادا نہیں کیا اور متعلقہ ممالک اور فریقین کی ان کاوشوں کی بھی تعریف کی. وزارت نے مزید پیش رفت کو جاری رکھنے اور پائیدار نتائج حاصل کرنے کے لیے بات چیت کو جاری رکھنے کی اہمیت پر زور دیا. تو یہ جی بیان UAE کی وزارت خارجہ کی آفیشیل پوزیشن ہے، یعنی آفیشیل طور پر ان کی جانب سے جاری کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ سعودی عرب اور ایران بڑے ہی کلوز آ رہے ہیں، یعنی جتنے آپس میں الجھے پڑے تھے، دور تھے، اس جنگ نے ان کو اتنا زیادہ قریب کر دیا ہے. اس پر میں آپ لوگوں کو بتاؤں تو جو سعودی عرب کے وزیر خارجہ ہیں ان کی جو فیصل بن فرحان بن عبداللہ ہیں، شہزادہ فیصل بن فرحان بن عبداللہ، اور جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں، ایکسٹیریئر منسٹر ہیں ان کے سید عباس عراقچی، ان کی آج ایک مرتبہ پھر ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے اور اس کے جنگ کے اندر تو کئی درجن مرتبہ گفتگو ہوئی ہے. انہوں نے کہا کہ وزارت خارجہ نے علاقائی صورتحال کے دوران تازہ ترین پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا اور خطے میں تناؤ کم کرنے، سلامتی بحال کرنے اور استحکام کے لیے اقدامات پر بھی بات چیت کی. کیونکہ ابھی جو سیز فائر ہوا ہے اس کے اندر ناظرین کرام سعودی عرب نے بھی اہم ترین رول پلے کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ لوگوں کو بتاؤں تو جو سابق سپریم لیڈر تھے علی خامنائی ایران کے، انہوں نے ایک ٹویٹ کی تھی 15 جون 2026 کو. اب ایک مرتبہ پھر یہ وائرل ہو رہی ہے اور یہ ٹویٹ جو ہے وہ انہوں نے 3 جنوری کو 2026 کو شیئر کی تھی، جس میں انہوں نے کہا تھا "We will bring the enemy to its knees"، یعنی ہم دشمن کو گھٹنوں کے بل گرائیں گے. یہ ان کا سٹیٹمنٹ آج بڑا وائرل ہو رہا ہے کیونکہ آج لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ انہوں نے ایران نے اپنے دشمن کو گھٹنوں کے بل گرایا ہے. ٹھیک ٹھاک آپ کہہ لیں کہ گھسیٹا ہے، صرف گرایا نہیں ہے. ایک بات آپ یاد رکھیں، لکھ لیں، نوٹ کر لیں کہ امریکہ ایسے ہی ایران کے ساتھ بات چیت کے لیے تیار نہیں ہوا، ایسے ہی ایران کے مطالبات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوا. سارا زور اس نے لگایا ہے، اس کے ہوائی جو مڈل ایسٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں ان سب نے سارا زور لگایا ہے، لیکن ایران کی آگے ان کے سارا زور جو ہے وہ کمزور رہا ہے. گھٹنے پھر ان کو بالآخر ٹیکنے پڑے ہیں اور پاکستان نے اس میں اہم ترین رول ادا کیا ہے. آپ کیا کہتے ہیں مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں. ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.